ई-सिटी न्यूज पहुंचाएगा आप तक हर खबर। मैं मोहम्मद नासिर अंसारी, बिल्डर आबाद एसोसिएशन पाकिस्तान का मेंबर। अच्छा, मेरे खिलाफ एक झूठी एफआईआर काटी गई जिसकी इन्वेस्टिगेशन नदीम गबूल एसआईओ नदीम गबूल कर रहे थे। तो उन्होंने मुझसे भारी रिश्वत तलब की जो कि एफआईआर झूठी थी, गंदी नहीं थी। अच्छा, उसके साथ जमीरुद्दीन साहब आईओ थे, उन्होंने भी जो है ना मुझसे भारी रिश्वत दी। और मेरी गुजारिश है आईजी साहब से कि इस केस को देखा जाए कि ये इतना जुल्म क्यों हो रहा है। मैं एक ताजिर हूँ, एक कारोबारी बंदा हूँ, मेरे साथ जो है वो नाइंसाफ़ी हो रही है, तो गरीब आदमी के साथ क्या होगा। अच्छा, इसकी तफसील और इसके एविडेंस भी आपको फैजान भाई बताएंगे। सीडीआर मिला दिया जाए, उसमें भी पता चल जाएगा आपको। हो सकता है लास्ट में ऑप्शन यही होता है कि सीसीटीवी नहीं मिली, सीडीआर तो मिलेगा ना। फिर दूसरी बात ये छोड़ दे चले, ये भी नहीं मिलेगा। मेरे पास नदीम गबूल की खुद वीडियो रिकॉर्डिंग मौजूद है जिसमें वो खुद कह रहा है, और अभी आपने खुद सुना है वो क्या कह रहा है कि मैंने पैसे लेके तो अफसरान आगे गाली दे रहा उनको दे दिए, खुद कह रहा है ना। तो गुंजाइश की बचती इस तरह शक शुबा। मैं आज इस प्रेस क्लब के और तमाम मीडिया के सामने ये बात बोल रहा हूँ कि अगर इसको संजीदगी से नहीं लिया गया, मुझको, मेरी फैमिली को, नासिर भाई को या हमारे मेंबर्स जो इस इंक्वायरी का हिस्सा है उसको कुछ सी किस्म की तकलीफ होगी, तो उसके जिम्मेदार आईजी सिंह साहब होंगे, क्योंकि वो इग्नोर कर रहे हैं। एडिशनल आईजी साहब होंगे, डीआईजी वेस्ट साहब होंगे, एसएसपी सेंट्रल साहब होंगे और एसआईओ नदीम गबूल होगा। हमारी फिर मैं कहूँगा कि इसके ऊपर फिर और जो है इसकी एफआईआर काट के इसको गिरफ्तार किया जाए। लेकिन आपका रवैया अगर हमारे साथ ऐसा रहेगा तो पब्लिक में क्या मैसेज जाएगा। मतलब आप लोगों को, मतलब हम अगर इस जो 5 लाख अफराद की एक कुव्वत होती है, 5 लाख एक मतलब कराची शहर के अंदर अगर हम प्रोटेस्ट करना चाहें तो एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट होगा, ये सभी जानते हैं। लेकिन हमने तो पॉलिसी नहीं की, हम तो आपसे रहम की भीख मांग रहे हैं कि हमें तहफ़्फ़ुज़ दे दें, हमें मेरिट पे दे दें, लेकिन उसके बाद इग्नोर करने का मकसद समझ में नहीं आया। तीसरी बात ये है कि आपने जैसे पूछा कि आप मुतमईन नहीं थे डीआईजी साहब से। सर, मैं एसएसपी इन्वेस्टिगेशन डॉक्टर अजम तजम्मुल साहब जो हैं उनसे मुतमईन हुआ, उन्होंने फौरन कार्रवाई की। अगर यही वैसा कर लेते तो शायद मैं समझता हूँ कि ये रायता इतना नहीं फैलता। उसी वक्त सख्ती से नोटिस लेते, सारी चीज़ें करते, क्योंकि उसने बिल्कुल डायरेक्टली जो उनका नाम लिया। मैं उनके ऊपर शक नहीं कर रहा, मैंने उनसे खुद कहा, मैंने कहा सर आप नहीं हैं, क्योंकि आप एक मेरिट पे काम करने वाले अफसर हैं, लेकिन ये इस तरीके से कितने लोगों को ठग चुका होगा आपके नाम के मैसेज दिखा दिखा के, ये चेक करें। आईडी नंबर हमारे पास मौजूद है, सही है। वॉच जो है ना उसके अंदर भी वो क्या कहते हैं आईडी नंबर से कनेक्ट होती है, चेक कर ली जाए कि किस फोन में कनेक्ट हुई है, और वो मोबाइल का आईडी नंबर चेक किया जाए कि आखिर उसके अंदर सिम लगाई तो किसने लगाई और कौन यूज कर रहा है। हाँ, वो खुद पता चल जाए। अगर हम इल्जाम लगा रहे हैं तो प्रूफ हो जाएगा। जाहिर सी बात है उसमें सिम लगाने वाला कोई मेरा मामा का लड़का तो होगा नहीं, वो जो है उसको उठाकर लाके इंट्रोगेट किया जाए कि ये मोबाइल आपको दिया किसने। हमने तोहफा नहीं दिया, हम कोई तोहफा देते नहीं, हमारा कोई रिश्तेदार है नहीं वो। और उसका माजी उठाकर देखना, माजी के अंदर भी इंक्वायरी का हिस्सा रहा, 3 एफआईआर में जेल जा चुका है। उसके बावजूद अगर हम ये समझते हैं कि हमारी जिम्मेदारी नहीं है तो ये एक सवाल निशान है। फिर कहूँगा कि ये चंद लोग हैं जिनकी वजह से डिपार्टमेंट का जो है ना नाम बदनाम होता है। क्या इस शहर के अंदर और पढ़े लिखे लोग नहीं हैं एसआईयू लगाने के लिए, एसएचओ लगाने के लिए? जब आपको पता है एक बंदा करप्ट तरीन आदमी है जिसने सिंध पुलिस के की मतलब बेस को जो नुकसान देने की कोशिश पहले भी कर चुका है, तो नहीं करना चाहिए था, फिर उसको लगा के तैनात करना अजीब सी बात है। देखें, लोग जो है ना मजबूर होते हैं ना। जब मैं मजबूर हुआ तो यहाँ कराची प्रेस क्लब आया। उसकी सबसे बड़ी वजूहत ये है कि एक तो उसने हमसे भत्ता ले लिया,
میرٹ کے نام پہ. اچھا دوسرا یہ کہ مزید وہ ہم سے جو ہے نا وہ پیسوں کا تقاضا کر رہا تھا، اس وجہ سے کراچی پریس کلب آنا پڑا. اب دیکھیں میں ایک تاجر بھی ہوں، ایک بلڈر بھی ہوں، اگر ہمارے ساتھ یہ پولیس کی وردی پہن کے وہ غنڈہ گردی کرے گا تو پھر اس کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں. پھر مجبوراً ہے کہ کراچی پریس کلب آنا پڑا. دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ خیر عافیت رکھے، لیکن یہ تمام ذمہ داری جاتی ہے ندیم گبول اور بالا افسران کے اوپر کہ وہ ہمیں سیفٹی اور سیکیورٹی دیں اور عدل اور انصاف کریں. میری اپیل ہوگی آئی جی سندھ پولیس سے کہ وہ ہمیں تحفظ فراہم کریں. دیکھیں بات ساری یہ ہے، ایک تو ناصر بھائی بھی ہمارے ممبر ہی ہیں اور ذمہ دار ہیں، دوسرا یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ دروازے کھٹکھٹا رہے ہیں، ہمیں انصاف نہیں مل رہا فی الحال. جیسے دوسرے لوگوں کے اوپر ایک چھینک کے اوپر ایف آئی آر کاٹ دی جاتی ہے، ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کہ ندیم گبول نے اتنی بڑی بات بول دی کہ ہمیں یہاں سے بن کباب کی طرح ڈیلیور کر دے گا، کچے بھیج دے گا. تو اس کے خلاف ایف آئی آر کیوں نہیں کاٹی جا رہی، اس کو گرفتار کیوں نہیں کیا جا رہا جمیل کو اور اس کو. ٹھیک ہے، میرٹ کے اوپر تفتیش کریں، جو اس نے ہم سے بتہ لیا اس کی تفتیش کریں، جو فون لیا اس کی تفتیش کریں کہ کس کو دیا کس کو نہیں دیا. ظاہر سی بات ہے اس میں آئی ایم ای نمبر ہوتا ہے، پتہ چل جائے گا سم کس نے لگائی ہے کس نے نہیں لگائی. واچ بھی آج کل جو ہے وہ ڈیٹیکٹ ہو جاتی ہے. تو یہ چیک کریں نا کہ کس نے کیا ہے، کیسے اس نے اتنا بڑا جو ہے وہ 30 لاکھ روپے کا بھتہ ہم سے لیا، پھر اس کے بعد ہمیں ہی دھمکیاں دے رہے ہیں کہ 50 لاکھ روپے اور دو ورنہ کچے کے ڈاکوؤں میں بھیج دوں گا. ویڈیوز موجود ہیں، یہ ساری چیزیں موجود ہیں. تو تحفظ کون دے گا اس شہر کے اندر؟ ابھی تو ہم پریشان یہ ہیں کہ منڈے سے اسکول کھل رہے ہیں، اپنے بچوں کو ہم نے اسکول بھیجنا یا نہیں بھیجنا. کیونکہ ماضی کے اندر آپ سب لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ کلاشنے لے کر آتے ہیں وہ تو اور ڈال کے گاڑی میں لے کے چلے جاتے ہیں. دوسری بات یہ اگر یونیفارم پرسنس مجھے روکے گا تو میں تو رکوں گا، لیکن مجھے یہ نہیں پتا وہ یونیفارم پرسنس جو ہے وہ کچے کا ڈاکو ہے یہ پولیس والا ہے. کیونکہ میں تو ظاہر سی بات ہے اپنے یونیفارم کا احترام کروں گا، اس کی وجہ سے مجھے رکنا پڑے گا، لیکن اس کے بعد میرے ساتھ کیا ہوگا یہ مجھے نہیں پتا. آخری رد عمل جیسے ابھی اندر ہیں چند لوگ ہیں، پھر ظاہر سی بات ہے کراچی کی آواز بنے گی، پھر یہ پروٹیسٹ کی طرف جائے گا. کراچی پریس کلب کے باہر ہی کریں گے اور وداؤٹ وائلیشن کریں گے. صحیح ہے، صرف ایڈریس کراتے رہیں گے. لیکن میں یہ کہوں گا کہ آئی جی صاحب اس پہ فل فور نوٹس لیں. آئی جی صاحب اچھے آدمی اور ابھی نئے ہیں، ان کی ماضی کی خدمات بہت اچھی رہی ہیں، افسران تک آواز دیر تک پہنچتی ہے. لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ اس کے اوپر یہ نوٹس لیں اور کم سے کم پروٹیکشن دیں.